अस्सलाम वालेकुम। आज बात करेंगे कि पाकिस्तान में रहते हुए अगर कोई भी गिरफ्तार हो जाता है तो उस गिरफ्तार किए गए शख्स के कौन कौन से राइट्स है, उसका कौन से हकूक़ है, कानून किस हकूक़ की बात करता है, उसे कौन से हकूक़ देते हैं कि वो पामाल ना हो। और वो हकूक़ हमें आईन पाकिस्तान हमें हक देता है, आर्टिकल 9 और 10। इसी तरह हमें सीआरपीसी क्रिमिनल कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर जो हमारे पास मेजर एक्ट है, आपको राइट्स देता है कि कोई भी एक्यूज्ड हो तो वो गिरफ्तार हो जाए या बिला वजह गिरफ्तार हो जाए तो वो आपको राइट्स देता है। इसी तरह हमें पाकिस्तान पिनल कोड पीपीसी हमें राइट्स देता है कि कोई भी अरेस्टेड बंदे की ये राइट्स हो। अब उस राइट पर मैं तफसील से आपको बताता हूँ, जितना कंक्लूड हो के और मुख्तसर लफ्ज़ों में सारी कहानी आपके सामने रख दूं, क्योंकि वीडियो बड़ी हो जाएगी। मैं नहीं चाहता कि आप लोगों का कीमती टाइम आपको पता भी चले और टाइम भी कम लगे। तो आईन पाकिस्तान आर्टिकल 9 हमें कहता है राइट टू लाइफ एंड लिबर्टी। आपके पास किसी भी शख्स को बिला वजह मारना या उसको पाबंद करना या उसको अरेस्ट करना या उसको गिरफ्तार करना या उसको किसी जगह से आने जाने से रोकना ये नहीं होगा। आपको कानून आईन पाकिस्तान कहता है आर्टिकल 9। आर्टिकल 10 इसी तरह कहता है कि आपका जो ट्रायल चलेगा, जो आप गिरफ्तार होने के बाद अपने केस का सामना करेंगे तो वो फेयर ट्रायल चले, उसमें कोई हेरा फेरी ना हो, आपका फेयर ट्रायल चलना चाहिए। इसी तरह हमें आर्टिकल 10 आईन पाकिस्तान का हमें ये राइट देता है, हक देता है कि आप अपने मर्जी के वकील से राब्ता कर सकते हो, कि आप अपनी मर्जी का वकील कर सकते हैं। कोई आपको नहीं रोक सकता कि आप अपनी मर्जी के वकील नहीं करेंगे, या आपको नहीं रोक सकता कि आप अपने वकील से रब्ता नहीं कर सकते। इसी तरह हमें अब नेक्स्ट जाते हैं तो हमें सीआरपीसी क्रिमिनल प्रोसीजर जो जिस किताब में है, सीआरपीसी क्रिमिनल कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर जिसे कहते हैं, वो हमें राइट्स देता है। 3-4 किस्म के राइट्स है। वो भी यही कहता है कि जो भी बंदा गिरफ्तार करो तो वो उस सेक्शन 21 हमें कहता है कि आप जिस बंदे को गिरफ्तार करेंगे आप उसे बताएंगे कि आपको हम क्यों गिरफ्तार कर रहे हैं, उसको ये बताएंगे कि हम इस वजह से आपको गिरफ्तार कर रहे हैं। उसके सर पर टोपी पहनाकर उसे कुछ बताए बगैर, उसको खौफजदा करके नहीं, आप उसे बताएंगे कि जनाब ये कोर्ट का ऑर्डर है, ये आपने किया है, ये आप पे चार्ज प्रेम है, तो हम आपको गिरफ्तार करने आए हैं, आप इस केस में मुलव्वस है, इस केस में आप वांटेड है, या जो भी मामला है जिस वजह से उसको गिरफ्तार किया जा रहा है उसे बताएंगे। याद रखें, ये सेक्शन 21 सीआरपीसी का हमें यही बताता है। फिर सेक्शन 497 और 504 हमें बताता है कि वो बंदा हक रखता है कि वो अपने ज़मानत के लिए दरख्वास्त दे, ज़मानत करे, अपने ज़मानत के लिए दरख्वास्त अदालत में दे सकता है, कोई उससे नहीं रोकेंगे। इसी तरह सेक्शन 54 हमें कहता है कि उसका मेडिकल एग्जामिनेशन हो, गिरफ्तार करने के बाद मेडिकल एग्जामिनेशन फौरन हो, ताकि उसको कोई मारे ना पीटे ना। पहले भी कर सकता है, बाद में भी कर सकता है। अगर वो चाहे गिरफ्तार बंदा तो वो ये ऑर्डर, ये हुक्म या फिर वो ये अर्ज कर सकता है कि मेरी मेडिकल की जाए, पहले भी बाद में भी, क्योंकि पुलिस वाले मारते हैं और ज़ख्म नहीं बनाते, ज़ख्म बनाते हैं, बहुत हद तक मारते हैं। कुछ भी एडमिट करवाने के, एक्स्ट्रा कन्फेशन कराने के लिए, कुछ मनवाने के लिए मार पिटाई होती है। तो ये टॉपिक कहीं और चला जाएगा। जब भी कोई कहते हैं कि वो रिमांड पर है, फिजिकल रिमांड डजंट मीन कि आपको मारा जाएगा। फिजिकल रिमांड का मतलब कि आप पुलिस के साथ रहेंगे, पुलिस को आपकी ज़रूरत है आपसे इंक्वायरी करने के लिए। अच्छा, ये आपको एक राइट टू मेडिकल एग्जामिनेशन है कि जो सेक्शन 54 हमें बताता है। राइट टू कम्युनिकेट विद फैमिली एंड फ्रेंड्स, आपको सेक्शन 55 बताता है कि आप एक्यूज्ड पर्सन, जो अरेस्टेड पर्सन है, वो अपने किसी भी दोस्त के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ,
وہ رابطہ کر سکتا ہے، اس کو اجازت ہے کہ وہ رابطہ کرے۔ یہ سیکشن 55 ہمیں بتاتا ہے۔ اب ہم PPC پاکستان پینل کوڈ کی طرف ہم جاتے ہیں۔ وہ بھی مختلف رائٹس اس بندے کو، اریسٹڈ بندے کو رائٹس دیتا ہے کہ اس کی ڈگنیٹی کو پامال نہ کیا جائے، اس کو خوش اسلوبی کے ساتھ ٹریٹ کیا جائے، کہ اس بندے کو اس کی بے حرمتی یا اس کو ٹارچر نہ کیا جائے، اس کے ساتھ انسانوں والا سلوک کیا جائے، ایک عام بندوں والا سلوک کیا جائے۔ یہ نہ کیا جائے کہ اس کو آپ نے اریسٹ کیا ہے، ملزم ہے، الزام لگا ہوا ہے، مجرم ابھی تک نہیں ہے، جب ثابت ہوگا تو مجرم ہوگا، تو آپ مجرموں والا جو اس کے ساتھ رویہ ہے وہ نہیں کریں گے۔ یہ ہمیں پاکستان پینل کوڈ ہمیں بتاتا ہے، جو آرڈر سیکشن ہے 344 ایک۔ پھر 164 سیکشن 164 کہتا ہے کہ رائٹ ٹو پروٹیکشن فرام سیلف انکریمنیشن۔ آپ اس سے زور زبردستی کے ساتھ کوئی بات نہیں منوائیں گے، آپ اس کو پریشرائز کر کے اس کو ملزم سے مجرم بنانے کی طرف نہیں منہ کریں گے، آپ اس کو ٹارچر کر کے اس سے کوئی مطلب آپ اس کی زبان سے، اس کی ڈر کے، مار پٹائی کی ڈر کی وجہ سے اس سے کوئی ایسی بات نہیں منوائیں گے جو نہیں ہونی چاہیے۔ اسی طرح دوسرے رائٹس بھی ہے ریگولر۔ اگر ہم عام روٹین کی بات کریں تو وہ کسی بھی اپنے وکیل کے ساتھ، اپنی مرضی کے وکیل کے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے، اس کو اپنے لیے کونسل بنا سکتا ہے ایک، اور اس کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ مجھ پر کیا چارج پریم ہے، کیا چارج ہے، میری غلطی کیا ہے، کس وجہ سے میری گرفتاری ہوئی ہے، اس کو یہ پتا ہونا چاہیے۔ اور انویسٹیگیشن جو ہے وہ بالکل فیئر ہونا چاہیے، صاف شفاف انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ اس پہ کوئی جیسے کوئی کسی کو گرفتار کر کے اس کے اوپر پھر کیا کرتے ہیں کہ چرس رکھتے ہیں، ہیروئن رکھتے ہیں، چوری ڈکیتی نامعلوم میں ڈال دیتے ہیں، کوئی اس طرح کی انویسٹیگیشن نہیں ہونی چاہیے، فیئر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ اور اس کا جو ٹرائل ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ ٹرائل اس کا سپیڈی چلے، اس میں کوئی ڈیلے نہ ہو، ڈیلے ٹیکٹکس نہ ہو۔ مطلب اس طرح ہوتا ہے عدالتوں میں کہ اس کو بلا وجہ تاخیر کرتے ہیں۔ آج کل پیشی پہ پیشی والی جو بات ہوتی ہے وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ ٹرائل جو ہے وہ ڈیلے نہ کیا جائے۔ اسی طرح رائٹ ڈیپینڈنگ آن یہ مختلف اوقات میں، مختلف واقعات کے ساتھ، مختلف لمحات کے ساتھ یہ رائٹ جو ہے ڈیفینڈ کرتا ہے ان لمحات پر، ان حالات پر، وہ جرم اور مجرم پر، کہ مطلب اس کے ساتھ کیسے یہ ٹریٹ کیا جائے۔ یہ ہمیں رائٹ دیتا ہے قانون۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے پاکستانیوں کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ، بھائیوں بہنوں کے ساتھ اپنی وردی کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں، ان کے ساتھ انسانوں والا سلوک کیا جائے، اور ان کے ساتھ مجرم بنانے سے پہلے ہم مجرموں والا سلوک نہ کریں، بلکہ بے شک اس کو اپنے ملزم ٹھہرایا ہے، وہ ملزم ہے، مجرم نہیں ہے۔ تو ملزم اور مجرم میں فرق ہونا چاہیے۔ جب وہ ثابت ہو جائے کہ ہاں اس نے یہ قتل کیا، یہ چوری کی، یہ ڈکیتی کی، یہ جو بھی اس نے جرم کیا ہے، سرزد کیا ہوا ہے، اس سے ثابت ہونے کے بعد آپ اس کے ساتھ مجرموں والا رویہ کر سکتے ہو۔ ملزم ہوتے وقت آپ مجرموں والا رویہ نہ کریں۔ اس میں زیادہ کردار، موسٹ کردار پولیس کا ہے، پولیس اسٹیشن کا ہے، جیل کا ہے، کہ وہ نہ کرے ان کے ساتھ وہ والا رویہ جو نہیں ہونا چاہیے۔ کنفرم ہونے کے بعد، کنفرم ہونے سے پہلے نہ کرے۔ تھینک یو، بہت شکریہ۔ آپ سب کو اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ میرے لیے بھی دعائیں کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔